वेलकम बैक। बुलेटिन का आगाज़ करेंगे। सबसे पहले आपको बताएंगे चीफ ऑफ डिफेंस फोर्सेस फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर का कहना है कि मुसल्लह अफवाज मुल्क की खुद मुख्तारी, इलाकाई सालमियत और दाखिली इस्तेहकाम के लिए पुरअज़्म है। पाक फौज पेशा वराना महारत और कौमी खिदमत की इक़दार को मज़ीद तक़वियत दे रही है। ISPR के मुताबिक चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ और चीफ ऑफ डिफेंस फोर्सेस में फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर ने लाहौर गैरिजन का दौरा किया, जहां उन्हें फोर्स की ऑपरेशनल तैयारी, तरबियती मयार और जंगी इस्तेदाद बढ़ाने के लिए उठाए जाने वाले इक़दामात के बारे में ब्रीफिंग दी गई। फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर ने दौरे के दौरान तरबियती मशकों, जदीद टेक्नोलॉजीज़ और फौजी सहूलियात का जायजा लेते हुए अफसरान और जवानों के हौसले और कारकर्दगी को सराहा। आर्मी चीफ ने जवानों के लिए स्पोर्ट्स और तफरीही सहूलियात का भी मुआयना किया। उन्होंने फौज में जिद्दत, लचक और पेशा वराना महारत को मजीद फरोग देने पर जोर दिया। फील्ड मार्शल ने जवानों की जिस्मानी फिटनेस, जहनी सेहत और मोराल को जंगी तैयारी का लाजमी जुज़्व करार दिया। अफसरान से खिताब में चीफ ऑफ डिफेंस फोर्सेस ने पाकिस्तान आर्मी की कौमी सलामती के तहफ़्फ़ुज़ के लिए किसी भी खतरे के खिलाफ ज़ीरो टॉलरेंस पॉलिसी दोहराई। आर्मी चीफ ने कहा, मुसल्लह अफवाज मुल्क की खुद मुख्तारी, इलाकाई सालमियत और दाखिली इस्तेहकाम के लिए पुरअज़्म हैं। पाक फौज नज़्म, पेशा वराना महारत और कौमी खिदमत के इक़दार को मज़ीद तक़वियत दे रही है। ISPR के मुताबिक फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर ने CMH लाहौर में कायम जदीद हाई कैरियर सेंटर का भी दौरा किया। फील्ड मार्शल ने सेंटर के क़याम में इंतज़ामिया और तिब्बी अमले की काविशों को सराहा। पाक फ़िज़ाइया के सरबराह एयर चीफ मार्शल ज़हीर अहमद बाबर सिद्दू का सऊदी अरब का सरकारी दौरा जारी। सऊदी अरब पहुंचने पर एयर चीफ का रियल सऊदी एयर फोर्स की जानिब से गार्ड ऑफ एयर ऑनर पेश किया गया। ISPR के मुताबिक एयर चीफ ने सऊदी फ़िज़ाइया के कमांडर और चीफ ऑफ जनरल स्टाफ से अहम मुलाकातें की, जिनमें पाक सऊदी दिफाई ताउन को मज़ीद मजबूत बनाने पर इत्तेफाक किया गया। मुलाकातों में इलाकाई सिक्योरिटी, मुस्तकबिल के दिफाई इश्तराक, मुश्तरका तरबियत, ऑपरेशनल ताउन और पेशा वराना तजुर्बात के तबादले पर भी तफसीली तबादला हुआ। पाक फ़िज़ाइया सऊदी अरब दिफाई मुआहदे की बाहिमी इतमाद और बरादराना ताल्लुक़ के अलामत करार दिया गया। बलूचिस्तान में सिक्योरिटी फोर्सेस ने ऑपरेशन के दौरान एक दहशतगर्द साजिद अहमद को गिरफ्तार कर लिया। DIG CTD का कहना है कि गिरफ्तार दहशतगर्द साजिद अहमद इस्लामी यूनिवर्सिटी इस्लामाबाद में फारिगुल तहसील है। कोयटा में एडिशनल चीफ सेक्रेटरी दाखिला बलूचिस्तान हमजा शफाकत के हमरा प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हुए DIG CTD ने कहा कि पंजगोर में सिक्योरिटी फोर्सेस ने अहम ऑपरेशन किया है। DIG CTD का कहना था कि दहशतगर्द साजिद पंजगोर से तरबुत की तरफ भारी मिकदार में असलहा मुंतकिल कर रहा था। गिरफ्तार दहशतगर्द सोशल मीडिया पर कालादम तंजीमों का मवाद नशर करने में मरकजी किरदार अदा कर रहा था। उन्होंने कहा कि एक दहशतगर्द जहांजेब मेहरबान को भी गिरफ्तार किया गया है, जो रैकी और रकम फराहम करने में शामिल था। जहांजेब ने एक और 18 साल के लड़के को भी अपने साथ शामिल किया था। साजिद अहमद यूनिवर्सिटी ऑफ तुर्बत में पढ़ाता था। साजिद की भाभी भी VBIC की कार्रवाइयों में मुलव्वस थी। मजीद कार्रवाइयों में दहशतगर्द बेजल और खारान के रिहायशी सरफराज को भी गिरफ्तार किया है। इस मौके पर एडिशनल चीफ सेक्रेटरी दाखिला ने कहा कि पूरे सूबे में पुलिस की अमल दरामदी मौजूद है। उन्होंने कहा कि हर जिला में दहशतगर्दी के खात्मे के लिए इदारे की शाखें बनाई जा रही हैं। गुज़िश्ता 3 माह में दहशतगर्दी के वाक़यात में नुमाया कमी आई है। वज़ीर-ए-आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ एक रोज़ा दौरे पर कोयटा पहुँच गए। गवर्नर बलूचिस्तान जाफर खान मंदखेल ने इनका इस्तकबाल किया। गवर्नर हाउस में वज़ीर-ए-आज़म को गार्ड ऑफ ऑनर पेश किया गया और बाद आज़ां गवर्नर बलूचिस्तान से मुलाकात के जिसमें बलूचिस्तान के उमूर पर तबादला ख्याल किया गया और गवर्नर ने वज़ीर-ए-आज़म को सूबे भर में जारी तरक्याती मनसूबों और इनमें पेशरफ से आगाह किया। इस मौके पर वज़ीर आला बलूचिस्तान मीर सरफराज अहमद बुख्ती, वफाकी वज़रा डॉक्टर एहसन इकबाल, अलीम खान, राना सनाउल्लाह और बलूचिस्तान के दीगर सियासी रहनुमा भी मौजूद थे। ये है कि तहरीक इंसाफ के चेयरमैन बैरिस्टर गौहर ने कहा है कि तहरीक इंसाफ मुल्क की सबसे बड़ी सियासी जमात है और खैबर पख्तूनख्वा हुकूमत गुड गवर्नेंस में सबसे आगे है। उन्होंने वाज़ेह किया कि PTI का हमेशा से मौक़िफ़ रहा है कि दहशतगर्दी एक नासूर है और इसके खात्मे के लिए तमाम इदारों और सियासी क़ुव्वतों का मुश्तरका और यकसां बयानिया ज़रूरी है। इस मौके पर PTI रहनुमा सलमान अकरम राजा ने कहा, हम पाकिस्तान की आवाम के साथ खड़े हैं और आवाम और इदारों के दरमियान किसी किस्म की खलीज नहीं होनी चाहिए। उन्होंने तहरीक इंसाफ एक ऐसी कौमी पॉलिसी बनाना चाहती है जो आइंदा 5 से 10 साल तक मुल्क की रहनुमाई करे।
پی ٹی آئی رہنما اسد قیصر نے مطالبہ کیا کہ وفاقی حکومت خیبر پختونخوا کے واجبات فوری طور پر ادا کرے۔ انہوں نے مزید کہا کہ خیبر پختونخوا میں دہشت گردی کے مکمل خاتمے کے لیے عملی اقدامات ناگزیر ہیں۔ وزارت خارجہ نے کہا ہے کہ پاکستان کشمیریوں کی سیاسی، اخلاقی اور سفارتی حمایت جاری رکھے گا۔ افغانستان کے حالیہ بیانات خیر مقدم کرتے ہوئے ترجمان دفتر خارجہ طاہر حسین الرابی نے ہفتہ وار میڈیا بریفنگ دیتے ہوئے کہا کہ رواں ہفتے جموں و کشمیر کے حوالے سے یوم خود ارادیت منایا گیا۔ یوم خود ارادیت قوم متحد کو سلامتی کونسل کی کشمیری قراردادوں کی یاد دہانی ہے۔ طاہر حسین الرابی نے کہا کہ جموں کشمیر میں ہزاروں انسانی حقوق اور سیاسی رہنما جیلوں میں قید ہیں۔ بھارت 5 اگست 2019 کے بعد کشمیر کی آبادی کا تناسب بدلنے کی کوشش کر رہا ہے۔ انہوں نے کہا افغانستان کے حالیہ بیانات کا خیر مقدم کرتے ہیں۔ افغان قیادت بیانات کے ساتھ قابل تصدیق ٹھوس اور عملی ضمانتوں کے منتظر ہیں۔ افغان سرزمین کو کسی بھی ملک کے خلاف استعمال نہ ہونے پر زور دیتے ہیں۔ ترجمان دفتر خارجہ نے کہا کہ پاکستان چین کے قومی وحدت کے حصول کے اقدامات کی حمایت کرتا ہے۔ اسٹریٹجک ڈائیلاگ میں پاکستان نے چین کو مسئلہ کشمیر سے آگاہ کیا۔ چین نے مسئلہ کشمیر کو ایک حل طلب تاریخی مسئلہ قرار دیا۔ انہوں نے بتایا کہ اسٹریٹجک ڈائیلاگ میں پاکستان اور چین میں سی پیک 2.0 کے تحت ترقیاتی منصوبوں میں ہم آہنگی بڑھانے پر اتفاق کیا گیا۔ خبر دیں گے تھانہ وارث خان کے علاقے سے شہری کے مبینہ اغوا اور چکوال میں ہلاکت ظاہر کرنے کا کیس۔ عدالت نے سی سی ڈی راولپنڈی اور پولیس کے ملوث افسران اور اہلکاروں کے خلاف مقدمہ درج کرنے کے احکامات جاری کر دیے ہیں۔ مزید تفصیلات جانتے ہیں نمائندہ NTN نیوز اشفاق تنولی سے۔ جی اشفاق، بتائیے گا کیا تفصیلات ہیں؟ جی بالکل، سی ڈی ڈی کا جو اہلکاروں نے جو گزشتہ دنوں جو ایک نامعلوم افراد کو جو وہاں سے اٹھایا تھا اور اسے چکوال میں لے جا کر وہاں پہ اس کو انکاؤنٹر کر دیا تھا، اس حوالے سے ان کی جو بہن ہے انہوں نے پٹیشن دائر کی تھی 22 سے، جو عدالت میں تھی، اور اس پہ عدالت نے احکامات جاری کرتے ہوئے نقیب شہزادہ کی عدالت میں انہوں نے یہ حکم دیا کہ کسی شہری کو بھی گھر سے اٹھا کر اسے انکاؤنٹر کرنے کا کوئی حق نہیں ہے۔ عدالتیں صرف اسی کام کے لیے بنی ہیں جو سزا اور جزا کا فیصلہ کریں گی۔ تاہم انہوں نے تھانہ وارث خان SHO کو کوٹ کرتے ہوئے یہ کہا کہ ان اہلکاروں پر، جن میں انسپیکٹر شفقت اور انسپیکٹر کے خلاف جو ہے وہ مقدمہ درج کر کے آئندہ سماعت پر جو FIR کی کاپی ہے وہ عدالت میں پیش کریں۔ اس ذرائع کے مطابق جو مقتول تھا نعیم اور گڈو، جس کے خلاف پنڈی کے مختلف تھانہ جات کے اندر 20 FIR درج تھی۔ جی بہت شکریہ اشفاق تنولی، اپڈیٹ کر رہے تھے۔ میں چوری اور ڈکیتی کی بڑھتی وارداتوں کے پیش نظر کراچی پولیس نے گھریلو ملازمین میں ملوث جرائم پیشہ افراد کی فہرستیں طلب کر لی ہیں۔ پولیس کے مطابق یہ فہرستیں پنک بک اور بلو بک کے نام سے تیار کی گئی ہیں۔ بہادر آباد میں گھریلو ملازمائیں گھر سے لاکھوں روپے کی مالیت کے سونے کے زیورات کا صفایا کر گئی تھیں۔ رپورٹ کر رہے ہیں پرویز بلدی۔ چوری ڈکیتی کی بڑھتی وارداتیں کے پیش نظر کراچی پولیس نے گھریلو ملازمین کی فہرستیں تیار کرنے کا کام شروع کر دیا۔ پولیس رپورٹ کے مطابق پنک بک میں خواتین گھریلو ملازموں جبکہ بلو بک میں مرد جرائم پیشہ ملازمین کی تفصیلات شامل کی گئی ہیں۔ بلو بک میں 275 مرد جوان جرائم پیشہ افراد کے نام درج کیے گئے ہیں جبکہ پنک بک 188 خواتین پر مشتمل ہے۔ رپورٹ کے مطابق ملزمان گھروں میں ملازمت حاصل کرنے کے بعد اہل خانہ کا بھروسہ جیتتے ہیں اور موقع ملنے پر ڈکیتی یا چوری کی وارداتیں انجام دیتے ہیں۔ پولیس کے مطابق بیشتر خواتین ملازمائیں چائے یا کھانے میں نشاور اشیاء استعمال کر کے وارداتیں کرتی ہیں۔ کراچی میں گھریلو ملازموں نے گھر سے قیمتی زیورات کا صفایا کر دیا۔ بہادر آباد تھانے میں واقعے کا مقدمہ درج کر لیا گیا۔ متن مقدمہ کے مطابق محمد علی سوسائٹی میں کمپنی کے مالک احمد یوسف بمبیا نے 5 جنوری کو نادیہ دلشاد نامی ننند بھاوج کو ملازمت پر رکھا تھا۔ 7 جنوری کو دونوں خواتین کام پر آئیں۔ اس دوران گھریلو خواتین کسی رشتہ دار کے گھر گئی تھی۔ جب وہ واپس آئی تو دونوں ملازمائیں جا چکی تھی۔ الماری کا لاک ٹوٹا ہوا تھا اور زیورات کے ڈبے بکھرے پڑے تھے۔ چیک کرنے پر معلوم ہوا تو سونے کے 6 سیٹ انگوٹھیاں اور کڑے چوری ہو چکے ہیں۔ شیرشاہ پولیس نے دکانوں کے تالے توڑ کر نقدی چوری کرنے والا گروہ گرفتار کر لیا۔ ملزموں نعمان، عرفان، شادو اور حضرت شاہ سے چوری کیے گئے 4,67,000 روپے کی رقم برآمد کر لی گئی۔ سرجانی ٹاؤن میں اسپیشل انویسٹیگیشن یونٹ نے 2 کارروائیوں مقابلے کے دوران منشیات فروشوں سے فائرنگ کا تبادلے میں ایک ملزم کو ہلاک، دوسرے کو زخمی حالت میں گرفتار کر کے رائفل اور منشیات کی بھاری مقدار برآمد کر لی گئی۔
आपको बताएं, मरियम नवाज ने कहा है कि स्ट्रोक सेंटर्स का दायरा कार तहसीलों तक बढ़ाया जाएगा ताकि किसी भी इमरजेंसी की सूरत में मरीजों को दूर दराज शहर न जाना पड़े और हर मरीज को करीब तरीन अस्पताल में इलाज की सहूलत मैसर हो। वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज ने लाहौर में उलमाए कराम में एजाजिया कार्ड तकसीम करते हुए तकरीब से खिताब किया। उलमा कराम की खिदमत मेरे लिए एहजाज की बात है और इमामों को माहाना 25,000 रुपये फराहम किए जाएंगे। मरियम नवाज ने अफसोस का इजहार करते हुए बताया कि कई मसाजिद के इमाम अब भी सिर्फ 5,000 रुपये माहाना वसूल करते हैं, जो दिल दुखाने वाला मामला है। मरियम नवाज ने मुल्क में इत्तेहाद और अमन के फ़रोग पर जोर देते हुए कहा कि मजहबी मुनाफरत रोकना उलमा कराम की जिम्मेदारी है और गाड़ियों को नजर आतिश करना या इमलाक को नुकसान पहुंचाना फितना है। उन्होंने कहा कि मजहब के नाम पर फितने को फरोग देने वाले अनासर नाकाबिल कबूल हैं और रेंजर्स और पुलिस के जवानों की शहादत ने अवाम और इदारों को तहफ़्फ़ुज़ देने की अहमियत वाज़ेह कर दी है। वफाकी वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी ने बीजिंग में पुलिस कॉलेज का दौरा किया। बीजिंग पुलिस के हाई ट्रेनिंग सेंटर और गाड़ियों के ज़रिए मुलज़िमान पकड़ने का मुज़ाहरा देखा। मोहसिन नकवी ने गाड़ियों के खुसूसी स्क्वाड को खूब दाद दी। बीजिंग पुलिस के पेशा वराना महारत और तरबियत के मयार को सराहा। वज़ीर दाखिला का कहना था व्हीकल्स स्क्वाड के पेशा वराना सलाहियतें और तरबियत से बहुत मुतासिर हुआ। नेशनल पुलिस अकेडमी और बीजिंग पुलिस कॉलेज के दरमियान ताउन बढ़ाया जाएगा। नेशनल पुलिस अकेडमी के तमाम SOPs एक माह की तरबियत के लिए बीजिंग आएंगे। पाकिस्तानी पुलिस अफसरान को भी जदीद तालीम और पेशा वराना तरबियत दी जाएगी। मोहसिन नकवी ने पुलिस कॉलेज में ड्राइविंग टेस्ट के दौरान सिमुलेटर मशीन भी चलाई। सदर बीजिंग पुलिस कॉलेज ने इन्हें सिमुलेटर और जदीद ट्रेनिंग के बारे में आगाह किया। वज़ीर दाखिला को बताया गया कि कॉलेज में तालीमी और पेशा वराना तरबियत के साथ AI की ट्रेनिंग भी दी जाती है। खबर देंगे, लाहौर में स्ट्रीट क्रिमिनल्स के गिर्द मजीद घेरा तंग कर दिया गया। शफीकाबाद पुलिस की बड़ी कार्रवाई के हवाले से आपको आगाह कर रहे हैं। 2 रुकनी मोटरसाइकिल चोर गैंग को गिरफ्तार कर लिया गया है। इसी हवाले से मजीद तफसीलात जानेंगे अपने नुमाइंदे अदनान खोखर से। जी अदनान, बताइएगा क्या तफसीलात हैं। ने आम कार्रवाई करते हुए 2 रुकनी मुतहर्रिक मोटरसाइकिल चोर गैंग जो है उसको गिरफ्तार कर लिया है। शफीकाबाद पुलिस को 3 रोज कबल इस हवाले से 15 पर मोटरसाइकिल चोरी की कॉल मौसूल हुई थी। शफीकाबाद पुलिस ने वाक़े का मुकदमा दर्ज करके तहकीकात का आगाज कर दिया था। गैंग के सरगना रहमान ने शफीकाबाद के एरिया से मोटरसाइकिल चोरी की। CCTV फुटेज में भी मुलजम को मोटरसाइकिल चोरी करते देखा जा सकता है। मुलजम पैदल घर से आया और गली में खड़ी मोटरसाइकिल लेकर रफू चक्कर हो गया। सब इंस्पेक्टर मुराद ने इनके हमरा CCTV फुटेज से मुलजिम को बैक ट्रैक करके गिरफ्तार किया। SP सिटी के मुताबिक मुलजमान के कब्जा से चोरी की मोटरसाइकिल और गैर कानूनी असला जो है उसको भी बरामद कर लिया गया। जबकि गिरफ्तार मुलजमान में सरगना अब्दुल रहमान और अब्दुल्ला शामिल हैं, जिनके खिलाफ मुकदमा दर्ज कर लिए गए। SP सिटी की जानिब से मुतहर्रिक मोटरसाइकिल चोर गैंग को साथी समेत गिरफ्तार करने पर SHO शफीकाबाद और टीम को शाबाशी की। जबकि इस हवाले से उनका कहना है कि स्ट्रीट क्रिमिनल्स के गिर्द मजीद घेरा तंग कर रहे हैं। जी बहुत शुक्रिया अदनान, हमें आगाह कर रहे थे। सिंध हुकूमत ने तमाम ट्रांसपोर्टर्स और पब्लिक सर्विस गाड़ियों के ऑपरेटर्स को हिदायत जारी की है कि वो ट्रैफिक कवानीन और रूट परमिट्स के शर्त पर सख्ती से अमल करें। सीनियर सूबाई वजीर शर्जील इनाम मेमन ने कहा है कि कवानीन की खिलाफ वर्जी करने वाली गाड़ियों के खिलाफ सख्त कार्रवाई की जाएगी। उन्होंने कहा कि तमाम गाड़ियों को मुकर्ररा रफ्तार पर चलाना, ओवरलोडिंग, गलत ओवरलोडिंग, तेज़ रफ्तार और वन वे के खिलाफ वर्जी से इज्तनाब करना लाजमी होगा। भारी गाड़ियों के लिए बानी पासेज और लिंक रोड के इस्तेमाल पर पाबंदी होगी और ड्राइवर के पास दुरुस्त HTV लाइसेंस होना लाजमी है। शर्जील इनाम मेमन ने तमाम ट्रांसपोर्टर्स को हिदायत की कि वो 28 फरवरी 2026 तक अपनी गाड़ियों के रूट्स परमिट हासिल कर लें या तजदीद करवा लें। मुकर्ररा तारीख के बाद कवानीन के खिलाफ वर्जी करने वाली गाड़ियों को जब्त किया जाएगा। ऑपरेटर के खिलाफ FIR दर्ज होगी और रजिस्ट्रेशन मुअत्तल की जाएगी। खबर शामिल करेंगे कराची के इलाके सोहराब गोट से, जहां खातून और मर्द को गैरत के नाम पर कत्ल कर दिया गया। पुलिस हुकाम के मुताबिक दोनों ने 5 माह कबल पसंद की कोर्ट मैरिज की थी। अपडेट लेते हैं आरिफ हबीब से। जी आरिफ, बताइएगा क्या तफसीलात हैं। जी बिल्कुल, सोहराब गोट लासी कोर्ट में 2 अफराद पे कत्ल हुए। खातून और मर्द को गैरत के नाम पर कत्ल किया गया। पुलिस के मुताबिक खातून की शनाख्त जो है 18 साल लतीफ़ा के नाम से हुई, जबकि मर्द की शनाख्त जो है 28 साल नसरुल्लाह के नाम से हुई। पुलिस के मुताबिक दोनों ने 5 माह कबल पसंद की कोर्ट में मैरिज की थी और लाशों को ज़ब्ती की कार्रवाई के लिए अस्पताल मुंतकिल किया गया है। जबकि पुलिस को जै वक़्त से आला कत्ल चाकू भी बरामद हुआ है। दोनों
جو خاتون اور مرد کو نمونہ فن گھر میں گھس کر شروع کے وار سے قتل کیا. واردات کے بعد جو ملزمان ہیں وہ جو ہے وہ فرار ہو گئے ہیں. کرائم سین یونٹ پولیس کا جو ہے وہ شواہد حاصل کر رہا ہے اور واقعے کے حوالے سے جو پولیس ہے اس کی مزید تفتیش ابھی جاری ہے. ٹھیک ہے، عارف حبیب ہمیں آگاہ کر رہے تھے. سیکٹر میں بہت تاریخ ساز دن پاکستان میں پہلی بار نجی شعبے کے ذریعے فیری سروس کی سافٹ لانچ کر دی گئی. پہلی فیری کراچی سے چاہ بہار کے لیے جنوری کے آخر ہفتے میں روانہ ہوگی. فیری سروس کے لیے کراچی پورٹ پر کسٹم، ANF، امیگریشن سمیت تمام سہولیات مکمل کر لی گئی ہیں. وفاقی وزیر بحری امور جنید انور چودھری نے کراچی پورٹ پر تمام انتظامات کا دورہ کر کے سافٹ لانچنگ کا آغاز کر دیا. وفاقی وزیر جنید انور چودھری کے مطابق مزید 3 سے 4 سرمایہ کار فیری سروس میں آنے کے لیے دلچسپی کا اظہار کیا ہے. انتظامیہ کے مطابق فیری 12 سے 14 گھنٹے میں چاہ بہار پہنچے گی اور فیری سروس شروع ہونے میں سے قبل ہی 3 فیری کے بکنگ مکمل ہو گئی ہے. SIFC کی فیصلہ کن اور مؤثر قیادت کے تحت پاکستان کے توانائی کے شعبے میں خوش آئند پیش رفت سامنے آئی ہے. نیشنل گریڈ کمپنی آف پاکستان نے KV220 شیخوپورہ میں قائد اعظم بزنس پارک گریڈ اسٹیشن کو کامیابی سے فعال کر دیا، جو شیخوپورہ اسپیشل اکنامک زون میں بڑی صنعتی صارفین کی توانائی تقاضوں کی تکمیل کے لیے اسٹریٹجک اہمیت کا حامل ہے. 4 ارب روپے سے زائد لاگت سے مکمل ہونے والا یہ منصوبہ صنعتی صارفین کو بلا تعطل بجلی فراہم کرے گا اور معاشی سرگرمیوں کو تقویت دے گا. یہ ملک کا پہلا گریڈ اسٹیشن ہے جو خصوصی طور پر اسپیشل اکنامک زون کے لیے کمیشن کیا گیا ہے. NGC کے مینیجنگ ڈائریکٹر انجینئر الطاف حسین مالک کے مطابق جدید پاور انفراسٹرکچر سرمایہ کاری کے فروغ اور روزگار کی فراہمی میں کلیدی کردار ادا کرے گا. گریڈ اسٹیشن سے شیخوپورہ، کالا شاہ کاکو، بندالہ، فیصل آباد اور قریبی صنعتی علاقوں کے موجودہ گریڈ اسٹیشنز پر دباؤ میں کمی آئے گی، جس سے صنعتی صارفین کو کم تعطل اور لاگت میں نمایاں بچت حاصل ہوگی. اس انتظام سے برقی نظام مستحکم ہوگا، وولٹیج کا توازن بہتر ہوگا اور بھاری صنعتی بوجھ کی مؤثر برداشت ممکن ہوگی. الیکشن کمیشن میں وزیر مملکت برائے داخلہ طلال چودھری اور NA 96 فیصل آباد سے رکن بلال بدر کے خلاف ضابطۂ اخلاق خلاف ورزی کیس کی سماعت ہوئی. چیف الیکشن کمشنر کے سربراہی میں 3 رکنی الیکشن کمیشن کی سماعت ہوئی. طلال چودھری کے وکیل نے دلائل دیے اور کہا کہ طلال چودھری غیر مشروط معافی مانگ چکے ہیں. 20 نومبر کو DMO نے وارننگ جاری کی. DMO نے ضابطۂ اخلاق کے خلاف ورزی نہ کرنے کی وارننگ دی. 20 نومبر کو ہی 50,000 روپے کا جرمانہ ادا کیا. وکیل نے موقف اپنایا کہ DMO نے قانون کے تحت کارروائی نہیں کی. طلال چودھری نے ضابطۂ اخلاق کے خلاف ورزی نہیں کی. چیف الیکشن کمشنر نے ریمارکس دیے کہ آپ کا مطلب ہے کہ وزیر جو مرضی کرتا رہے، اسے کوئی نہیں پوچھے گا. حکام الیکشن کمیشن نے کہا کہ الیکشن کمیشن ضابطۂ اخلاق کے خلاف ورزی پر کارروائی کا مکمل اختیار رکھتا ہے. طلال چودھری کے خلاف ویڈیو شواہد موجود ہیں. DMO نے وزیر مملکت کو اثر و رسوخ کے باعث صرف وارننگ جاری کی. ممبر سندھ نے کہا کہ یہ ثابت کرنا ممکن نہیں کہ اثر و رسوخ استعمال ہوا. الیکشن کمیشن نے فیصلہ محفوظ کر لیا. وزیر ثقافت اور سیاحت کا کہنا ہے کہ ثقافتی سرگرمیوں کے ذریعے پاکستان کی سافٹ امیج کو دنیا میں اجاگر کیا جا رہا ہے، جبکہ کرافٹ فیسٹیول اور ورلڈ کلچر فیسٹیول کو بھرپور پذیرائی ملی ہے. سید ذوالفقار علی شاہ لیاقت میموریل لائبریری محکمہ لائبریریز سندھ کی جانب سے قائم کردہ ڈاکٹر آکاش انصاری سیمینار ہال کا افتتاح کیا. صوبائی وزیر کا کہنا تھا کہ محکمہ ثقافت سندھ کی جانب سے آرٹ فیسٹیول کا انعقاد کیا جا رہا ہے. چیئرمین بلاول بھٹو زرداری کے ویژن کے مطابق ہم ثقافت کے فروغ کے لیے کوشاں ہیں. صوبائی وزیر کے مطابق ان کے دورے میں 25 سے 28 ہزار غیر ملکی سیاح موئنجو دڑو کا دورہ کر چکے ہیں، جبکہ گورکھ ہل پر بھی ترقیاتی کام جاری ہے اور فنڈز کا شفاف استعمال یقینی بنایا جا رہا ہے. چلیے خبروں سے فی الحال اتنا ہی. مزید خبروں اور اپڈیٹس کے لیے دیکھتے رہیے NTN نیوز.